अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रोमांटिक उर्दू नावल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं लाई हूँ आपके लिए नावल मेरी रूह में बसा है तू की 9वीं किस्त शुरू करने से पहले मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की 9वीं किस्त। आप जैसे समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं है, मैं बस उस लड़की का मुंह बंद कर रही थी। अनायशा ने अंदर दाखिल होते ही मजबूत लहजे में अपनी सारी बकवास का रीज़न पेश किया था। ज़ाकवान बेड पर नीम दराज अपना सबसे पसंदीदा काम सिगरेट नोशी में मसरूफ़ था। क्या कह रही थी वो लड़की? ज़ाकवान ने ना समझे का मुजाहरा करते इसकी जानिब देखा था, जो इस वक्त ग्रीन लिबास पर उसकी शाल की सादगी में भी गज़ब ढा रही थी। अपनी शाल पर किसी का ज़रा सा लम्स भी बर्दाश्त ना करने वाला अपनी सरदारनी को उस पर इतना हक जमाता देखकर इसे अच्छा लगा था। यही कि तुम पर इसका हक है और हमेशा रहेगा। मुझे गुस्सा आ गया, मैंने भी फिर इसे इसकी हैसियत बता। बोलते बोलते वो अचानक रुकी थी। उसे एक बार फिर अब कुछ गलत बोल जाने का एहसास हुआ था। रही सही कसर ज़ाकवान जतोई की दिल जलाती मुस्कुराहट ने पूरी कर दी थी। अच्छा लगा तुम्हारा पॉजेसिव अंदाज देखकर, मैं भी अपनी मलकियत के हवाले से ऐसे ही पॉजेसिव हूँ। ज़ाकवान सिगरेट एश ट्रे में मुसलता बेड से उठाया था। इसे अपनी जानिब आता देख अनायशा के हाथों के तोते उड़ चुके थे। देखो तुम मेरे करीब नहीं आओगे, वरना वरना मैं ये तुम्हारे सर पर मार दूंगी। अनायशा इसे खतरनाक तेवरों से अपनी जानिब बढ़ाते देख उल्टे कदमों पीछे की जानिब बढ़ी थी। ज़ाकवान बिना कुछ बोले इसे सर से पैर तक बेबाक निगाहों से देखता उसके नहायत करीब आन पहुंचा था। अनायशा पीछे होते दीवार से आन लगी थी। ज़ाकवान जतोई में अनायशा अपने गिर्द दीवार के साथ इसे हाथ टिकाते देख बोलते बोलते रुकी थी, क्योंकि ज़ाकवान उसकी जानिब नहीं बल्कि सीधा साथ मौजूद टेबल की जानिब झुक रहा था, जिसके दराज से अपनी मतलूबा सिगरेट की डिब्बियाँ उठाकर वो सीधा हुआ था। अनायशा खौफ से लाल पड़ती से देख रही थी, जो एक बार फिर इसे बुरी तरह शर्मिंदा कर गया था। आप क्या समझ रही थी सरदारनी साहिबा, क्या करने वाला हूँ मैं? ज़ाकवान उसे छेड़ने से बाज नहीं आया था। कुछ नहीं, वो मैं। अनायशा का पूरा वजूद ज़ाकवान की कुर्बत पर लरज़ रहा था। इस शख्स की शिद्दतें बर्दाश्त करना इसके लिए आसान नहीं था। इसका दिल इतनी ज़ोर से धड़क रहा था कि अनायशा को खौफ महसूस हुआ था। आखिर इस शख्स की कुर्बत पर दिल यूं बेकाबू होकर क्यों धड़क उठता था? ज़ाकवान जो पलटने ही वाला था, इसके तपते सुर्ख सेहतमंद गाल देखकर वो खुद पर काबू नहीं रख पाया था। अनायशा की कमर में बाजू डालते इसे कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर वो झटके से इसे अपने साथ लगाते इसके दाएं गाल पर झुकता अपने होंठों को पूरी शिद्दत से वहां रख चुका था। अनायशा इस सब के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। ज़ाकवान की गर्म सांसों और मूंछों की चुभन से कसमसाते वो ज़ाकवान का कंधा अपनी मुट्ठी में हर बार इसी इरादे से तुमसे दूर जाता हूँ कि दोबारा खुद को तुम्हारे पास नहीं आने दूंगा, मगर हर बार खुद से किया अहद खुद ही तोड़ देता हूँ। तुम अहम नहीं हो मेरे लिए, मगर फिर भी न जाने क्यों दिल तुम्हारी जानिब भमकता है, तुम्हारी कुर्बत की ख्वाहिश करता है, हर वक्त तुम्हें आंखों के सामने देखने का मुतमन्नी रहता है। सरदार ज़ाकवान जतोई का खुद पर से इख्तियार कभी नहीं छूटा, मगर तुम्हें देखकर ऐसा हो रहा है। मैं जानता हूँ तुम्हारी कुर्बत का ये सहर मेरे लिए जानलेवा साबित हो सकता है, मुझसे मेरा सब कुछ छीन कर ले जा सकता है, मगर फिर भी मैं बाकी हर नुकसानदेह शय की तरह तुम्हें खुद से दूर नहीं कर पा रहा। मैं जानता हूँ तुम एक ज़रा सा मौका मिलने पर मुझे धोखा दे सकती हो, ज़रा सा किनारा मिलने पर मेरी कैद से उड़ जाने की ख्वाहिश रखती हो, मगर फिर भी ये दिल अबतल हकीकतों से मुंह मोड़े हुए है। मोहब्बत के नाम पर तुमने अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं किया था, मगर अब तुम मेरी कमज़ोरी बनती जा रही हो, और कमज़ोरियाँ पालने की आदत नहीं है ज़ाकवान जतोई को। ज़ाकवान इसके गाल पर अपनी जनूनियत की दास्तान रकम करता सरगोशियाना लहजे में बोलता अनायशा की धड़कनें मुंतशिर कर गया था। वो अपने गाल की जलन भुलाई यकटक इसे देख रही थी, जिसकी आंखों में इसे मोहब्बत नहीं मगर एक अजीब सा दीवानापन नजर आया था। अनायशा पीछे होती एकदम लड़खड़ाई थी। जब ज़ाकवान हाथ बढ़ाता फौरन थाम गया था। तुम बहुत गलत कर रहे हो मेरे साथ। अनायशा इस वक्त खुद को पूरी तरह इसके शहर में जकड़ा महसूस कर रही थी। न सांसें काबू में थी और ना ही धड़कनें मामूल पर आ रही थीं। अपना जादू ये शख्स इस पर चला रहा था और इल्ज़ाम इसी पर डाल रहा था। अनायशा न जाने क्यों इसकी आंखों में नमी उतर आई थी, जो ज़ाकवान जतोई नहीं देख पाया था और इसकी आंखों पर अपने लब रख गया था। वो दोनों एक जैसी कैफियत का शिकार थे, मगर दोनों की अना, जिद और अकड़ का महल इस कदर बुलंद था कि हार मानना दोनों को ही मंजूर नहीं था। पहली बार ऐसा हो रहा था कि दो दिलों के ना मिलने का दुश्मन जालिम समाज नहीं था, बल्कि इन दोनों दिलों के मालकान खुद ही बहुत बेहतर थे, जो दूरी इख्तियार करके एक दूसरे के लिए तड़प तो सकते थे, मगर एक दूसरे के आगे झुककर मोहब्बत का इकरार नहीं कर सकते थे। ज़ाकवान वापस पलटा था, जब इसके दूर होने से पहले ही अनायशा इसके कुर्ते का कॉलर पीछे से अपनी मुट्ठी में दबोच चुकी थी। तुमने मुझसे शादी क्यों की? क्या मकसद है तुम्हारा? अनायशा का लहजा कपकपाता हुआ था। वो बेवकूफ़ बिल्कुल नहीं थी। ज़ाकवान का जो रवैया इसके साथ था, वो इतना तो समझ गई थी कि ये रुखसती इसने अपनी कोई नफरत निभाने या इंतकाम लेने के लिए नहीं की थी। इसके पीछे कोई और वजह थी। सरदारनी साहिबा, नीचे महफिल शुरू होने वाली है, सब लोग आ चुके हैं, मेरा इंतज़ार हो रहा है, मुझे जाने दें। ज़ाकवान जो तो हमेशा की तरह अपनी मनमानी करने के बाद वापस संजीदगी का लिबादा ओढ़ चुका था, क्योंकि हर बार आपकी ही क्यों सुनूं और मानी जाए सरदार सही, आज आपको मेरी बात का जवाब देकर ही जाना पड़ेगा, वरना मैं आपको इस कमरे से नहीं जाने दूंगी। आखिर को सरदारनी हूँ मैं यहाँ की, कुछ इख्तियारात मेरे भी तो है ना सरदार सही। अनायशा इसके मुकाबिल आते सीने पर बाजू बांधे इसी के अंदाज में बोली थी, जबकि हकीकत ये थी कि वो ज़ाकवान को नीचे इसी महफिल में जाने ही नहीं देना चाहती थी। जो बातें इसे सफीना ने कही थी, इसके बाद इसे एक अनजाने खौफ ने आन घेरा था। सरदारनी साहिबा, ऐसी हमाकत मत करें। सरदार ज़ाकवान जतोई को अपनी मर्जी की करने से आज तक कोई
नहीं रोक पाया۔ مہر جان، یہ حویلی میں ہلچل کیسی ہے؟ یہ سب کس چیز کی تیاریاں کر رہی ہیں؟ پہلے تو میں نے اس حویلی میں اتنی رونق کبھی نہیں دیکھی، نہ ہی ملازمین سمیت گھر کی سب عورتوں کو اتنا خوش دیکھا۔ مجھے یہ سب کچھ بہت حیرت ہو رہی ہے۔ سرجان مہر جان کی حویلی میں یہ غیر معمولی ہلچل دیکھ کر ان سے پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ جن کی آنکھوں میں کی اداسی میں اب خوشیوں کی ملاوٹ گھل چکی تھی۔ ان کی تکلیف بھری داستان سن کر سرجان کو ان کے لیے محبت مزید بڑھ گئی تھی، جنہوں نے دشمنوں کی سازش میں اپنے باپ، بھائیوں، بھتیجوں اور شوہر کو کھو دیا تھا، اور اکیلی عورت ہونے کی وجہ سے ان ظالموں سے بدلہ بھی نہیں لے پائی تھیں۔ سب خوش تو ہوں گے آج اتنے سالوں بعد اس اجاڑ اور ویران پڑی حویلی کی خوشیاں جو لوٹنے والی ہیں۔ مہر جان اسے بتاتے نم آنکھوں کے ساتھ دھیرے سے مسکرائی تھی۔ میں سمجھی نہیں مہر جان، کیا کوئی آنے والا ہے یہاں؟ سرجان ان کو خوش دیکھ کر خوش ہوتے حیرت زدہ سی تھی۔ ہاں، اس گھر کا، ہمارے لاوارث پڑے قبیلے کو سنبھالنے والا، ان سب کو ان کے حق دلانے والا لوٹ رہا ہے۔ وہ واپس آ رہا ہے جس کی گدی کو اتنے سالوں سے سنبھالے ہوئے ہوں میں۔ وہ گدی نشین لوٹ کر آ رہا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ مہر جان کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے تھے۔ آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ سرجان ابھی بھی کچھ نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ اپنے بیٹے کی بات کر رہی ہوں، جسے اتنے سالوں سے دیکھا تک نہیں ہے میں نے، جسے دشمنوں سے چھپا کر رکھنے کے لیے اپنی ممتا کو پیاسا رکھا ہے میں نے۔ میرا بیٹا اب واپس لوٹ رہا ہے، ایک مضبوط چٹان بن کر۔ اب یہ سب دشمن اس کا بال بھی بیکار نہیں کر پائیں گے۔ مہر جان کی بات سن کر سرجان کو بے یقینی بھری نظروں سے انہیں تکے گئی۔ کیا نام ہے آپ کے بیٹے کا؟ سرجان کے لب ہولے سے ہلے تھے۔ سید یزدان حمدانی، میرا اکلوتا بیٹا، اس قبیلے کا اکلوتا وارث۔ مہر جان کے لہجے میں اپنے بیٹے کے لیے بے پناہ محبت تھی۔ کیا نام ہے آپ کے بیٹے کا؟ مہر جان کے آپ کتنے سال بعد ملیں گی اپنے بیٹے سے؟ پورے 24 سال کے بعد دیکھوں گی میں اپنے بچے کو۔ 2 سال کا تھا میرا جگر کا ٹکڑا جب ان ظالموں سے بچا کر اسے خود سے جدا کیا تھا۔ ان دشمنوں کو واپس خبر نہ ہو جائے اور وہ سب اسے واپس سے نقصان نہ پہنچا دیں، اس لیے اتنے سالوں تک نہ اس سے ملنے کی اور نہ ہی اس کی ایک جھلک دیکھ پائی۔ صرف اس کی سلامتی اور حفاظت کے لیے اتنا عرصہ اپنی ممتا کو مارا ہے میں نے، لیکن اب فائنلی مجھے میرے صبر کا بہت ہی بڑا پھل ملنے والا ہے۔ مہر جان کی خوشی آج سنبھالے نہیں سنبھلی جا رہی تھی۔ سرجان نے بے ساختہ ان کی دائمی خوشیوں کی دعا کی تھی اور ان کے بیٹے کی سلامتی کی بھی، جو آتے ہی بہت سارے دشمنوں میں گھرنے والا تھا۔ مہر جان، کیا آپ کو لگتا ہے انہیں ابھی یہاں بلانا ٹھیک ہوگا؟ وہ یہاں کی سازشوں اور دشمنیوں سے بالکل بھی واقف نہیں ہے۔ وہ آتے ہی سب کیسے فیس کریں گے؟ سرجان نہیں چاہتی تھی کہ مہر جان کے بیٹے کو ذرا سا بھی نقصان پہنچے اور اس کی مہر جان دکھی ہوں، اس لیے اس نے ان کے سامنے اپنے خدشات کا اظہار کیا۔ میں اس حوالے سے پورا بندوبست کر رکھا ہے زری، اپنے بیٹے پر کسی کی بری نظر نہیں پڑنے دوں گی۔ مہر جان مسکرا کر اسے جواب دیتی کسی کے بلانے پر وہاں سے اٹھ گئی تھیں۔ بی بی جی، آپ کے گھر سے کال ہے۔ سرجان خاموشی سے بیٹھی مہر جان کو چہرے پر دھیمی مسکراہٹ سجائے ملازمین کو ہدایت دیتے دیکھ رہی تھی جب ملازمہ نے اسے فون آ کر پکڑایا تھا۔ سرجان نے حیران ہوتے فوراً فون کان سے لگایا تھا، کیونکہ پہلے بھی کبھی اسے ایسے کال نہیں کی گئی تھی۔ اسے کا ڈر سے خوفزدہ ہوا اٹھا تھا، کیا انہیں حملے کے بارے میں خبر تو نہیں ہو گئی؟ وہ مہر جان کو ساری بات بتا چکی تھی، یہ بھی کہ اس نے دلشیر کے ساتھ ایک گھر میں رات گزاری تھی۔ مہر جان کو اس نے پہلے دلشیر کے بارے میں بتا رکھا تھا۔ عمر میں وہ اس کی ماں کی جگہ پر تھی، مگر دکھنے میں وہ سرجان کو اپنی بڑی بہن ہی لگتی تھیں، اور جس طرح وہ اس کے ساتھ دوستانہ انداز میں رہتی تھیں، سرجان کو اپنی دوست ہی لگتی تھیں۔ عنائشہ کے بعد اس کی سب سے اچھی دوست، جس سے وہ اپنی ہر تکلیف، اپنا درد اور دل کی ہر ان کہی بات شیئر کر سکتی تھی، اور وہ بھی آگے سے اسے اسی محبت سے سنتی اور سمجھتی تھی۔ اماں صاحب، یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ میں یہاں 15 دن کے لیے رہنے آئی تھی اور آپ مجھے آج ہی واپس آنے کو کہہ رہی ہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ میں نہیں آؤں گی۔ اپنی ماں کا واپس آنے کا حکم سن کر سرجان بچوں کی طرح ضد کرتے بولی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اتنی جلدی اسے واپس کیوں بلا رہی ہیں۔ کیا ہوا زری؟ مہر جان اس کی آواز سن کر اس کے قریب آئی تھی۔ اس کے منہ بسور کر بتانے پر انہوں نے اس کے ہاتھ سے موبائل لیا تھا۔ الحمدللہ بہن جی، میں بالکل ٹھیک ہوں جی، آپ فکر مت کریں، زری آج ہی آ جائے گی۔ مہر جان کی بات سن کر سرجان انہیں ناراضگی سے دیکھتے وہاں سے اٹھی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ بھی یہی چاہتی ہیں کہ میں آپ کے گھر سے چلی جاؤں، میں اب آپ کے پاس کبھی نہیں آؤں گی۔ سرجان کا چہرہ خفگی اور ناراضگی سے لال ہوا تھا۔ ارے میری پیاری سی جذباتی لڑکی، کوئی بہت ضروری کام ہوگا جس کی وجہ سے یوں ارجنٹ بلا رہے ہیں؟ میں وعدہ کرتی ہوں بہت جلد تمہیں واپس بلا لوں گی، اور اس وقت یوں ناراض ہو کر تم بالکل بھی نہیں جانے دوں گی۔ سرجان نے محبت سے اسے اپنے ساتھ لگاتے ہمیشہ کی طرح فوراً منا لیا تھا۔ سرجان ان کے سامنے تو مسکرا دی، مگر اندر سے اسے خوف کھایا جا رہا تھا کہ آخر اسے کیوں بلایا گیا ہے؟ کیوں ہر بار آپ کی سنی اور مانی جائے؟ سردار سنگھ، آج آپ کو میری بات کا جواب دے کر ہی جانا پڑے گا، جب حقیقت یہ تھی کہ زاگوان کو نیچے اس محفل میں جانے ہی نہیں دینا چاہتی تھی۔ سردارنی صاحبہ، ایسی حماقت مت کرے۔ سردار زاگوان جوتائی کو اپنی مرضی کی کرنے سے آج تک کوئی نہیں روک پایا۔ زاگوان نے بیچ میں موجود 2 قدم کا فاصلہ طے کرتے اس کی جانب قدم بڑھا دیے تھے۔ عنائشہ فوراً پیچھے ہوتی دروازے سے جا لگیں۔ عنائشہ، اعظم خان بھی ہمیشہ اپنی ضد پوری کروا کر ہی ہٹتی ہے سردار سنگھ، عنائشہ نے بھی اسی کے انداز میں جواب دیا تھا۔ عنائشہ اعظم خان بن کر روکنا چاہتی ہو یا میری سردارنی بن کر؟ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، میری سردارنی کا پلڑا ہمیشہ عنائشہ اعظم خان سے باہر ہی رہے گا۔ زاگوان نے اس کے بالوں کی
प्लेट को उंगली पर लपेटते इसके चेहरे को अपने बहुत करीब खींच लिया था। इसकी गर्म सांसों से घबराते अनायशा ने कसमसाकर पीछे होना चाहा था, मगर ज़ाकवान ने ऐसे नहीं होने दिया। बोलो, क्या मेरी सरदारनी बनोगी? ज़ाकवान की बेबाक निगाहें इसकी गर्दन के ऐन बीच बने तिल पर थी। अनायशा की सांसें मुंतशिर हुई थीं। इसे महसूस हो रहा था कि इस शख्स को यहाँ रोक कर वो वाकई गलती कर रही है। आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते सरदार साईं? मैं भला ऐसे इंसान के साथ कैसे रह सकती हूँ जिसके दिल में मैं ही नहीं रहती? अनायशा के दिल में इसकी कही गई बात अब तक कभी खुबी हुई थी। साथ रहने के लिए मोहब्बत का होना ज़रूरी तो नहीं होता। बहुत से लोग बिना मोहब्बत के एक साथ ज़िंदगियाँ बसर कर देते हैं। ज़ाकवान का चेहरा इसके चेहरे के इतने करीब था कि इसके बोलने पर अनायशा को इसके होंठ अपने चेहरे से टच होते हुए महसूस हुए थे। अनायशा जी जान से लरज़ उठी थी। इस शख्स की ये बोलती कुर्बत इसे आहिस्ता आहिस्ता अपना असीर कर रही थी, जो वो होना नहीं चाहती थी। मेरे लिए ज़रूरी है। अनायशा इसके सीने पर दोनों हथेलियों का दबाव डालते इसे खुद से दूर करना चाहा था, मगर ज़ाकवान ने इसके दोनों हाथ थमकर अपनी कमर के गिर्द बांधे इसे अपने मज़ीद करीब कर लिया था। तो आप मुझसे मोहब्बत कर लें ताकि वही काफ़ी हो जाए हम दोनों के साथ रहने के लिए। ज़ाकवान इसकी सांसों की महक लेता मखमूर लहजे में बोला। इसे इस शख्स की वाकई समझ नहीं आई थी, जो इसे अपने साथ तो रखना चाहता था मगर इससे मोहब्बत नहीं करना चाहता था। मोहब्बत अपनी मर्ज़ी से की नहीं जाती, ये बस हो जाती है, कभी भी कहीं भी। अपने हर अमल हर फैसले पर बहुत इख्तियार रखते हैं ना आप सरदार साईं, मगर ये मोहब्बत एक बहुत ही बेख्तियारी भरा अमल है, जिस पर आप जैसे सरदारों के हुक्म नहीं चल पाते। इतने लोगों को अपने पीछे तड़पाते। मैं चाहती हूँ आपको भी मोहब्बत हो और आप भी ऐसे ही उस इंसान के पीछे भागे तड़पे, ताकि आपको भी दूसरों की तड़प का अंदाज़ा हो। अनायशा के अंदाज में एक ज़िद थी। सरदार ज़ाकवान जतोई को मोहब्बत में बर्बाद होता देखने की ज़िद। बद्दुआ दे रही हो सरदारनी साहिबा। ज़ाकवान जतोई पर इसकी किसी बात का कोई असर नहीं हुआ था। हाँ, बस मोहब्बत के नाम पर इसकी मगनातीसी आंखों की चमक मज़ीद बढ़ गई थी। नहीं, बद्दुआ नहीं दे रही, सिर्फ मोहब्बत की ताकत से आगाह कर रही हूँ, जो आपकी ये सारी अकड़ और गुरूर मिट्टी मिला देगा। अगर उस लड़की को आपसे मोहब्बत ना हुई तो फिर जो तकलीफ उठानी पड़ेगी वो आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे मिस्टर ज़ाकवान जतोई। अनायशा ने दरवाजे पर मुसलसल होती दस्तक पर अपनी बात ख़त्म करते वहाँ से हटना चाहा था, मगर उसने लफ्ज़ों के जो तीर चलाए थे वो ज़ाकवान जतोई हज़म नहीं कर पाया था। इसने अनायशा को वहाँ से हटने से पहले वापस दरवाजे की जानिब धक्का दिया था। अनायशा की कमर बहुत ज़ोर से दरवाजे से टकराई थी। इसने हैरत भरी नज़रों से आंखें फाड़े ज़ाकवान को देखा था, जिसकी आंखें न जाने क्यों बेहद लाल हो चुकी थीं। अनायशा गर्दन में हाथ डालकर इसका चेहरा अपने करीब करते ज़ाकवान इसके कान के ऊपर झुका था। मैं सरदार ज़ाकवान जतोई हूँ, जिसे चाहता हूँ उसे पाकर रहता हूँ, जिससे मोहब्बत करूँगा वो भी सिर्फ मेरी आंखों के सामने मेरी बाहों में रहेगी। जिसने इसे मुझसे छीनने की कोशिश की तो इंतहाई अबरतनाक अंजाम होगा इस इंसान का, और अगर इसने ऐसा करना चाहा तो इसकी और अपनी जान ऐसे ही एक एक करूँगा कि वो वापस ऐसा सोच भी नहीं पाएगी। मुझे परवाह नहीं होगी कि वो मुझे नफरत करे या मोहब्बत, मगर रहना इसे हमेशा मेरी कैद में ही पड़ेगा, वो चाहे ज़बरदस्ती रहे या अपनी मर्ज़ी से। ज़ाकवान की दहकती सांस और गर्दन पर महसूस होते इसके हाथ के लम्स पर अनायशा का पूरा वजूद लर्ज़ उठा था। अब तक इस शख्स के जुनून से वाकिफ़ नहीं हुई थी। अनायशा ने कुछ बोलना चाहा था, मगर ज़ाकवान की अगली हरकत इसकी सांसें हलक में ही अटका गई थीं। वो इसकी गर्दन के तिल पर झुकते इसकी रही सही जान भी हवा कर गया था। इसकी मूँछों की रगड़ और बेरहम होठों का लम्स अनायशा के लिए जानलेवा साबित हुआ था। इसे अपने आवाज़ साथ छोड़ते हुए महसूस हुए थे। वो हमेशा शेरनी बनकर इसके साथ टकराने खड़ी होती थी, मगर वो अपनी शिद्दतें लौटाते इस नाजुक जान को सहमी हिरनी बना देता था, जैसे इस वक्त हुआ था। अनायशा लड़खड़ाकर गिरने से बचने के लिए इसकी शर्ट दबोचे हुई थी। इस दिन ज़ाकवान जतोई के लम्स में एक ज़िद सी महसूस हुई थी इसे, मगर आज उस लम्स में इंतहा का गुस्सा था। क्या उसकी बात का इतना गुस्सा आया था इस शख्स को? दरवाज़ा एक बार फिर नॉक हुआ। अनायशा इसकी शर्ट को सीने से मुट्ठी में दबोचे खड़ी इसका सत्यानाश कर चुकी थी। क्या मैं बाहर जा सकता हूँ सरदारनी साहिबा? ज़ाकवान एकदम अपने पुरसकून अंदाज में वापस लौटता इसका लाल अंगारा होते चेहरे को देखते शरारती मुस्कुराहट के साथ बोला था। हमेशा वो अपनी शिद्दतें लौटाने के बाद ऐसे ही पुरसकून हो जाया करता था। अनायशा को अपनी गर्दन अभी तक जलती महसूस हुई थी। इसने ज़ाकवान के मासूमाना अंदाज में पूछने वाले सवाल पर ऐसे खूनख्वार नज़रों से घूरते रास्ता छोड़ दिया था। शुक्रिया मेरी सरदारनी, जल्दी से नीचे आ जाइएगा, मुझे महफिल में आपके आने का इंतज़ार रहेगा। ज़ाकवान इसके माथे पर नरमी से लब रखता वहाँ से निकल गया था, जबकि अनायशा इसके जाने के बाद भी अपनी जगह से हिल नहीं पाई थी। इसे अभी तक समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इससे इसकी मोहब्बत ना मिलने वाली बात पर इतना गुस्सा क्यों आया था। तो क्या वो किससे मोहब्बत करता था? मगर किससे मोहब्बत करता था वो? अगर करता था तो वो लड़की उसके साथ इसके पास क्यों नहीं? ये बात सोचते अनायशा एक लम्हे के लिए ठिठकी थी। वहाँ तब तक तो कहीं वो मुझसे अनायशा से बात करना मुकम्मल करना मुश्किल हुआ था। नहीं, वो मुझसे तो नफ़रत करते हैं ना? हाँ, मुझसे नफ़रत करते हैं, क्योंकि मैं उसके दुश्मनों की और महनाज़ आज़म खान की बेटी हूँ, जिस ख़ानदान की इज़्ज़त मट्टी मिलाने की गुस्ताखी कर चुके हैं। हाँ, वो ऐसा ही सोचता है। वो मुझसे मोहब्बत नहीं करता। अनायशा ने फ़ौरन दिल की बात को रद्द करते दिमाग की कई बात पर यकीन किया था। ये बात सोचते ही इसका दिल इतनी बुरी तरह धड़क उठा था, अगर ये सच होता तो इसका क्या बनता? अनायशा अपना बिगड़ा हुलिया ठीक करने शीशे के सामने आन खड़ी हुई थी। जंगली इंसान। अनायशा अपनी गर्दन पर बने सुर्ख निशान को देखते धड़कते दिल के साथ बस बड़बड़ा कर रह गई थी। हमेशा ये शख्स हर बात में अपनी मनमानियाँ ही करता था। अनायशा अपनी शाल दुरुस्त करती नीचे आई थी, जहाँ उसे अपने घर वालों के आने की खबर मिली थी। इसका दिल बेख्तियार अपनी माँ से मिलने के लिए तड़प उठा था। इसने शबनम से पूछा था कि वो कहाँ है, मगर शबनम ने फ़ौरन लाइलमी का इजहार करते नफ़ी में हिलाया था।
سردارنی میں نے جو کہا تھا اس بات پر قائم ہونا تم۔ عائشہ خود ہی جالی دار دیوار کی جانب بڑھ رہی تھی جب سفینہ بیگم کی پکار پر وہ چونک کر پلٹی تھی۔ جی کون سی بات؟ عائشہ نے ناسمجھی سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ اس کا یہ انداز سفینہ بیگم اور ان کے ساتھ کھڑی گلناز بیگم کو آگ لگا گیا تھا۔ او سوری، آپ اس بارے میں بات کریے۔ جی میں بالکل قائم ہوں۔ عائشہ نے یاد آتے ہی مسکرا کر فوراً اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ شاباش۔ سفینہ بیگم ریلیکس ہوتی واپس پلٹ گئی تھی۔ کیا یہ واقعی اتنی بے وقوف ہے یا ہمارے سامنے بن رہی ہے صرف؟ اسے ابھی تک سردار سائیں کی دہشت کا اندازہ نہیں ہوا۔ اسے کیا لگتا ہے یہ ایسا بول دے گی تو سردار سے اسے آرام سے حویلی سے جانے دیں گے؟ اس حویلی سے تو نہیں جا پائے گی مگر ان کی نظروں سے ہمیشہ کے لیے گر کر سردارنی کے رتبے سے بھی ہٹ جائے گی، اور پھر یہاں کی سردارنی بنوں گی میں اور اس کا وہ حال کروں گی خود ہی ماں کی طرح یہاں سے بھاگنے کو تیار ہو جائے گی۔ خولا جالی دار دیوار سے دوسری جانب جھانکتی وہاں بیٹھے لوگوں میں اپنی ماں کو تلاش کرتی عائشہ کو دیکھ کر زہر خون لہجے میں بولی تھی، پردے کی وجہ سے خواتین کو اندر مردوں والے حصے جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ان سب کے لیے جالی دار دیوار سے دوسری جانب بیٹھے کے لیے جگہ بنائی گئی تھی۔ عائشہ کو یہی لگا تھا کہ خان حویلی سائی خواتین بھی ان کے ساتھ بیٹھیں گی تو وہ اپنی ماما سے مل لے گی، مگر ایسا نہیں تھا۔ ناز بیگم اور باقی خان حویلی کی خواتین کو مخالف سمت میں موجود جالی دار دیوار کے دوسری جانب بٹھایا گیا۔ حویلی کی سب خواتین کرسیوں پر آ کر بیٹھ گئی تھیں۔ عائشہ ابھی بھی وہیں کھڑی اندر کا منظر دیکھتی رہی تھی جہاں سردار ذاکوان جتوئی کے سوا سب مرد ہی آ چکے تھے۔ اسے اپنے ماموں اور کزنز کے سامنے بیٹھے چند سیکنڈ بعد ہی اسے لوگ اپنی نشستوں سے کھڑے ہوتے نظر آئے تھے۔ اس کے پیچھے موجود خواتین بھی کھڑی ہو چکی تھیں۔ عائشہ نے حیران ہوتے یہ منظر دیکھا تھا جب کچھ لمحوں بعد وہ ستمگر اپنے احترام میں کھڑے لوگوں کے بیچ میں سے شاہانہ چال چلتا اپنی سربراہی کرسی کی جانب بڑھا تھا، لیکن کرسی قریب پہنچتے اچانک اس نے گردن گھما کر جالی دار دیوار کی جانب دیکھا تھا جس سے چپکی کھڑی اپنی سردارنی کی ذرا سی جھلک دیکھتے ہی اس کے نقوش سختی سے تن گئے تھے۔ اس نے غصے سے مٹھیاں بھینجتے ملازم کو آواز دی تھی۔ وہ بھلا کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ اس کی سردارنی پر کسی غیر مرد کی نظر پڑے؟ سردار سائیں کا حکم ہے کہ آپ یہاں سے ہٹ جائیں، وہاں سے کسی کی نظر بھی آپ پر پڑ سکتی ہے۔ اگلے چند سیکنڈ بعد شبنم اس کے سر پر پہنچتی سے ذاکوان کا پیغام دے گئی تھی۔ کیا بھابھی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، پھر یہ سب کیا ہے؟ ایک بار پھر مجھ سے پوچھے بغیر میرا رشتہ طے کر دیا گیا ہے، کیوں کرتے ہیں آپ لوگ میرے ساتھ ایسا؟ زرجان گھر آ چکی تھی مگر گھر آ کر جو خبر اسے ملی تھی اس نے زرجان کے پیروں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ زری تم اب ایسے زیادہ ریئیکٹ کر رہی ہو، یہ تو پہلے سے طے تھا نا کہ تمہاری شادی 3 سال ہو گئی، تمہیں اس شرط پر تو پڑھنے جانے دیا گیا تھا نا۔ میں جانتی ہوں منی والے معاملے سے تم زیادہ ڈسٹرب ہو، مگر اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ تم شادی کے نام سے ہی پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرنے لگ جاؤ۔ تمہیں تو اپنی خوش نصیبی پر خوش ہونا چاہیے، جیسا تم چاہتی تھی ویسے ہی پڑھے لکھے اور سلجھے ہوئے انسان کا رشتہ آیا ہے تمہارے لیے۔ نعمان خان بہت اچھا لڑکا ہے اور سب سے اچھی بات وہ شہر میں ہی رہتا ہے، تم اس کے ساتھ وہیں رہ کر اپنی پڑھائی مکمل کر سکتی ہو، اور کیا چاہیے تمہیں؟ بھابھی نے اس کے پاس انکار کا کوئی جواز ہی نہیں چھوڑا تھا، مگر وہ نے کیا بتاتی کہ وہ اس انسان سے تو کیا دنیا کے کسی بھی مرد پر اب نہ تو اعتبار کر سکتی تھی نہ ہی دل کا رشتہ بنا سکتی تھی۔ اس ایک بے پرواہ اور ظالم شخص کی محبت نے اسے اندر سے ختم کر کے رکھ دیا تھا۔ اس کے احساسات، جذبات اور دل کی ہر خوشی مر چکی تھی۔ وہ اس مردہ دل کے ساتھ بھلا کیسے کسی اور کی زندگی میں شامل ہو کر اس انسان کے ساتھ غلط کر سکتی تھی جسے دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں تھا؟ اس کی پہلی اور آخری محبت اس سے اس کا سب کچھ چھین چکی تھی۔ ٹھیک ہے بھابھی، آج جب آپ سب لوگ فیصلہ کر ہی چکے ہیں تو مجھے حکم سنا دیں کب کہاں سائن کرنے اور کس کے لیے قبول ہے کہنا ہے، میں کہہ دوں گی۔ زرجان بھیگی لہجے میں انہیں جواب دیتے واش روم میں گھس گئی تھی۔ اس کا دل پھوٹ پھوٹ کر رونے کو چاہ رہا تھا۔ وہ اس بے درد انسان کو ہمیشہ کے لیے بھول جانا چاہتی تھی مگر اس ایک رات کی ملاقات نے اس کا دل ایک بار پھر پگھلا دیا تھا۔ تو یہ تھا آج کا ناول۔ جلدی حاضر ہوں گی ناول